इस कहानी को आखिर तक जरूर सुनिएगा। नहीं डॉक्टर साहब, ऐसा कैसे हो सकता है? हमारी बेटी ने तो कभी आसमान तक नहीं देखा। आप ये क्या कह रही हैं? उसका तो चेहरा कभी सूरज ने भी नहीं देखा। कुजा इतनी बड़ी बात? मिसेस अनवर ने तेज सांसों और ऊंची आवाज में गुस्से से कहा। डॉक्टर मोमना ने गहरी सांस ली और हवास बाख्ता बेगम अनवर और उनकी ब्याही बेटी नाजिया को समझाने के लिए मौजू अल्फाज जोड़ने लगी। बेगम अनवर, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, ऐसा ही होगा जैसा आप कह रही हैं। मुझे इसमें कोई शक नहीं कि आपकी छोटी बेटी पर्दादार है और आफ्ताब और महताब तक से पर्दा करती है, लेकिन मेरा मसला ये है कि मुझे आपको हकीकत से आगाही देनी है। डॉक्टर मोमना खुद भी समझ रही थी कि ये किस कदर नाकाबिले यकीन सूरत हाल है, खुसूसन इतने वजादार खानदानी लोगों के लिए तो किसी की भी कोई ऐसी वैसी बात सुनना मौत है, जबकि बात भी अपनी ही पर्दे की पाबंद बेटी के लिए हो। डॉक्टर मोमना ने अल्ट्रासाउंड और यूरिन की रिपोर्ट परेशान हाल माँ के सामने रख दी। अब इस मसले की तशखीस में कोई कलाम ना था। 14 साला बेटी साथ ही मुआयना वाले कमरे में बैठी उंगलियां मरोड़ रही थी और बे आवाज रो रही थी। डॉक्टर ने अंदरूनी दरवाजा खोलकर अंदर झांका और फिर वालदा को इशारा किया कि वो अपनी बेटी से मिल ले। डॉक्टर मोमना अपने ऑफिस में वापस आई और कुर्सी पर ठहसी गई। अफसोस और रंज परेशान हाल वालदा के लिए हमदर्दी और क्या हुआ होगा कि तजस्सुस अमेज उलझन लिए वो अपनी कुर्सी की पुश्त से सर टिकाए हुए होले होले कुर्सी झुलाई गई। पैरों की खफीफ सी हरकत उनके अंदरूनी अस्तराब का पता देती थी। थोड़ी देर गुजरी तो अंदरूनी दरवाजे पर दस्तक। डॉक्टर साहिबा ने आंखें खोली, झूलती कुर्सी को रोका और बावकार अंदाज में कहा, यस कम इन। बे आवाज दरवाजा खुला। दूसरे कमरे से हल्की सी सिसकियों की आवाज आई और फिर दरवाजा बंद हो गया। मरीजा, लड़की की वालदा और बहन कमरे में दाखिल हुई। सर झुकाए शर्मसार सी सहारा लेकर चलती माँ, जो उम्र रसीदा तो ना थी लेकिन कुछ ही पल में बूढ़ी दिखने लगी थी। दोनों माँ बेटी ने अपने दुपट्टे और भी सख्ती से लपेट लिए थे, जैसे नादानिस्तगी में वो अपने आप को गैर महफूज समझ रही हों और दुनिया की नजरों से ओझल हो जाना चाहती हूँ। कुछ भोजल पल खामोशी की नजर हुए। डॉक्टर ने ऐसे बहुत से केस अपनी रोजमर्रा प्रैक्टिस में देख रखे थे, फिर भी कम उम्र मरीजा को देखकर वो भी इब्तदाई सदमे का शिकार हुई थी। अब वो सदमा हल्का हो चुका था। डॉक्टर के अंदर की हसास औरत पर उसके प्रोफेशनलिज्म ने गलबा पा लिया था। एक प्रोफेशनल का ये काम नहीं कि वो मरीजों के साथ रोने धोने लगे, बल्कि उसका काम इनको सदमे से निकलने में मदद फराहम करना होता है। आखिरकार लड़की की वालदा ने हौसला किया और भराई हुई लेकिन मजबूत आवाज में गोया हुई, डॉक्टर साहिबा, मेरे शोहर और ससुर का मुआशरे में निहायत आला मुकाम है। आप जानती हैं मेरे ससुर इकराम बेग साहब काउंसलर रहे हैं और मेरे शोहर अनवर बेग साहब इस दफा पार्टी टिकट पर इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं। हमारे खानदान का मुआशरे में एक मकाम है। हम सब खुसूसन हमारे खानदान के मर्द ये जिल्लत बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे, तो वो अपने हाथों अपनी इस बेटी का गला दबा देंगे या खुद अपने आप को खत्म कर लेंगे। एक कहते कहते मिसेस अनवर का सांस फूल गया। उन्होंने मतलाशी नजरों से इधर उधर देखा। डॉक्टर ने इन खामोश नजरों का मतलब समझ लिया। वो उठी, रूम फ्रिज का दरवाजा खोला, ठंडे पानी का एक गिलास भरा और मिसेस अनवर के सामने रखा। सवालिया नजरों से मिसेस अनवर की बड़ी बेटी नाजिया की तरफ देखा। मुबादा उसे भी प्यास लगी हो, लेकिन उसने नफी में सर हिला दिया। मिसेस अनवर ने कांपते हाथों से गिलास उठाया। हाथों की कपकपाहट इतनी वाज़ेह थी कि पानी ब्लोरी गिलास में हिलकोरे खाता नजर आता था। लबों तक के सफर में कुछ पानी छलका और बेगम अनवर का दामन आंसुओं के साथ साथ पानी से भी तर हो गया। बेगम अनवर ने अपने गले में अटके आंसुओं के गोले को पानी के 2-3 बड़े घूंट भरकर नीचे उतारा और दोबारा से सिलसिला तकल्लुम जोड़ा। मैंने शाज़े से पूछा है कि ये सब कैसे हुआ? तुम तो कभी घर से बाहर नहीं निकली, स्कूल तक तो तुम्हें मैं लेकर आती और जाती हूँ, फिर ये सब कब हुआ, कैसे हुआ? बेटी ने बताया है कि जब जब आप बाजार जाती थी तो साथ वाले मामूजाद भाई आ जाते थे। आह, मिसेस अनवर के आंसू बेकाबू होकर रुखसारों पर लुढ़कने लगे। मेरे माँ जाए के घर से मेरे घर में नकब लग गई। मैं अपनी भाभी को कहकर जाती थी कि मेरी बेटी अकेली है, पढ़ रही है, जरा ख्याल रखना, और मेरी भाभी अपने बेटे को भेज देती थी कि जाओ बहन का ख्याल रखना। साथ साथ पलकर बड़े हुए हैं, बल्कि बड़े भी क्या, 14 साल की मेरी बेटी और 16 साल का भांजा, हम तो उन्हें बहन भाई ही
سمجھتے اور مانتے رہے۔ میرے بھتیجے فہد نے شازیہ کو چھیڑا تو اس نے مزاحمت کی۔ اس وقت مزاحمت کرنے پر فہد نے کہا کہ وہ شازیہ سے محبت کرتا ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ ڈاکٹر نے فوراً اس بات میں سر ہلایا کہ کسی مسئلے کا بہترین حل سوچ گیا ہو اور بولی یہی بہتر حل ہے بیگم انور، بچوں کی فوری شادی ہی اس مسئلے کا بہترین حل ہے۔ بیگم انور نے اپنا سر نفی میں بہت بے قرار ہو کر جھٹکا، نہیں یہ ممکن نہیں، فہد اور شازیہ ابھی بہت کم عمر ہیں اور خاندانی مسائل ایسے ہیں کہ میرے شوہر کبھی بھی ہماری بیٹی کا رشتہ میرے بھائی کو نہیں دیں گے، آخر میں کیسے اپنی اتنی کم عمر بیٹی کی شادی کروا سکتی ہوں، انور صاحب کو کیا کہہ کر راضی کروں گی، سسر کو کیا جواز دوں گی، معاشرے کی اٹھی انگلیوں کو کیسے روک پاؤں گی، نہیں نہیں بالکل نہیں، یہ ناممکن ہے، بالکل ناممکن۔ بے بس ماں یکدم اٹھی اور ڈاکٹر کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ وہ ماں سے مانگنے والی کے درجے پر جا کھڑی ہوئی تھی، اس کا قیمتی لباس چیتڑوں کی صورت اختیار کر گیا تھا اور نفیس جیولری بدنما من کے محسوس ہوتی تھی۔ وہ بے آواز آنسوں کے ساتھ ایک مسیحا سے اپنی بیٹی کی زندگی اور خاندان کی عزت کا سوال کر رہی تھی۔ ڈاکٹر مومنہ یکدم ایک ماں بن گئی جو دوسری ماں کے جذبات سے بھی واقف ہوتی ہے اور عورت کے کرب سے بھی۔ انہوں نے اس لاچار ماں کو کندھوں سے تھام کر سہارا دیا اور صوفے پر بیٹھنے میں مدد دی۔ پلیز ڈاکٹر صاحبہ، آپ بھی تو ایک ماں ہیں، اولاد نافرمان اور گناہگار ہی کیوں نہ ہو، ماں تو اسے بچانے ہی کی کوشش کرتی ہے نا، میں اپنی اس بچی کو کیسے مر جانے دوں، اس باعزت خاندان کو تباہی سے بچا لیں، خدارا کچھ کریں۔ ڈاکٹر مومنہ جانتی تھی کہ جلد یا بدیر انہیں اس صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہر دفعہ ایک سی کہانی ہوتی تھی، روتی دھوتی پردے ڈالتی ماں اور شکار ہوئی لڑکی۔ ڈاکٹر مومنہ نے ضمیر کی آواز پر لبیک کہا اور پردہ رکھنے کا فیصلہ کیا۔ ضروری ادویات اور ہدایات کے ساتھ انہوں نے بلکتی ماں اور سہمی ہوئی مریضہ کو تسلی اور تشفیق دے کر رخصت کیا۔ مریضہ کو رخصت کر کے ڈاکٹر مومنہ اپنی سیٹ میں بیٹھ گئی۔ باوجود اس کے کہ وہ ایک پروفیشنل تھی، ان کے سینے میں ایک حساس دل دھڑکتا تھا۔ وہ افسردہ تھی اور قدرت کے انصاف پر حیران بھی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ سب کچھ محض ایک واقعہ نہ تھا، یہ واقعات کا ایک تسلسل تھا۔ ان کے ذہن میں گزرے سال کے واقعات کی ریل چلنے لگی۔ پچھلے سال اسی لڑکی کے والد نامور وکیل اور سیاستدان انور بیگ ایک برقع پوش خاتون کے ہمراہ ڈاکٹر مومنہ کے پاس آئے تھے۔ انور بیگ صاحب نے اس خاتون کا تعارف اپنی ایک دور پار کی عزیزہ کی حیثیت سے کروایا تھا اور کہا تھا کہ خاتون کے ہسبینڈ باہر ہوتی ہیں اور ان سے ایک سنگین بھول ہو گئی ہے، اب بہت پریشان ہیں اور شرمندہ بھی۔ ڈاکٹر مومنہ نے محترم وکیل صاحب کو آفس میں ہی انتظار کرنے کو کہا اور مریضہ کو کمرہ معائنہ میں لے آئیں۔ وہاں خاتون ذرا سی ہمدردی پا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ پھر اس نے بتایا کہ میرے خاوند کو باہر بھجوانے کے تمام اخراجات ان وکیل صاحب نے ادا کیے ہیں۔ میرا شوہر اسے ان کی نیکی اور خلوص سمجھتا ہے، لیکن یہ سب اس سودے کی وجہ سے ہے جو ان معزز وکیل صاحب نے مجھ سے کیا تھا۔ میرے سامنے میرے شوہر کا ویزا تھا اور دوسری جانب بیڈ روم کا وہ دروازہ جس سے گزر کر ہی وہ ویزا میرے بچوں کے مستقبل میں روشنی لا سکتا تھا۔ میرے اندر کی ماں نے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اپنا آپ قربان کیا اور وکیل صاحب کا تجویز کردہ سودا منظور کر لیا۔ اگر اب بھی اسی وقت میں وکیل صاحب کو انکار کرتی ہوں تو وہ مجھے دھمکی دیتے ہیں کہ تمہارا شوہر واپس آ جائے گا۔ ڈاکٹر مومنہ قدرت کے انصاف کو دیکھ رہی تھی۔ مکافات عمل یہی تو ہے، باپ کا پرانا قرض آج بیٹی چکا کر گئی تھی۔